बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर सुलेमान कादरी है और मैं डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटिंग मोहम्मद नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर में काम कर रहा हूं। और आज का जो हमारा मौजू है जिस बात करने का वो है कि स्मार्ट एग्रीकल्चर, क्योंकि पाकिस्तान बेसिकली एक एग्रीकल्चर कंट्री है और हमारी मईशत बहुत ज़्यादा डिपेंड कर रही है एग्रीकल्चर पे। लेकिन एग्रीकल्चर के साथ साथ हमें बहुत सी और चीज़ों का भी सामना है जिसकी बदौलत हम एग्रीकल्चर को कैसे बेहतर कर सकते हैं। एग्रीकल्चर ग्रो करेगी, बेहतर होगी तो पाकिस्तान बेहतर तरक्की करेगा, पाकिस्तान का किसान तरक्की करेगा तो मुल्क की मईशत बेहतर होगी। इस सिलसिले में आज मैं जिस टॉपिक पे बात करना चाह रहा हूँ वो है कि हम स्मार्ट एग्रीकल्चर, हमारा स्मार्ट एग्रीकल्चर से मुराद ये है कि हम टेक्नोलॉजी को जब तक इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हमारी क्रॉप्स की जो क्वालिटी है वो बेहतर नहीं हो पाएगी। तो इसलिए टेक्नोलॉजी प्लस क्वालिटी ये दोनों आपस में एक दूसरे के साथ लाज़िम व मलज़ूम है। मैं इसमें ये चाहूँगा कि जो टेक्नोलॉजी में स्पेशली एआई का इस्तेमाल, जो आईटी का इस्तेमाल है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दुनिया टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रही है। जितनी भी एडवांस कंट्रीज़ हैं वो तमाम एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बदौलत अपनी तमाम जो फसलात हैं, जो उनकी डिजीज़ हैं, जो बीमारियां हैं और जो सीड्स की क्वालिटी है, जो वेदर क्लाइमेट मौसमियाती तग़य्युर और तबद्दुल हैं, उन्हें बहुत अच्छे तरीके से उन्हें कह सकते हैं कि उन्हें हम कंट्रोल कर सकते हैं या किसी हद तक कम से कम किया जा सकता है इन मसाइल को। इस सिलसिले में एआई में हमारे पास स्मार्ट एग्रीकल्चर में आ गया डिफरेंट टेक्नोलॉजी, मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग टेक्नोलॉजी, सेंसर्स हैं। इन डिफरेंट सेंसर्स की बदौलत जो पेस्ट अटैक्स आ रहे हैं हमारे क्रॉप पे, कॉटन पे, आपकी वीट पे, आपके मेज़ पे, आपके जो चावल की फसल है और दीगर जो फसलात हैं, आपकी सब्जियात हैं, उन पे हम बेहतर से बेहतर, जब तक हम इन सेंसर्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हमें ये नहीं पता चलेगा कि हमारी जो सॉइल की क्वालिटी क्या है, सॉइल में जो डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स हैं वो कम हैं या ज़्यादा हैं और कितनी मिकदार में हमें खादों का इस्तेमाल करना चाहिए। जब तक हम मुतनासिब खादों का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हमारी क्रॉप्स की जो क्वालिटी है और जो क्वांटिटी है, मिकदार, वो नहीं बेहतर हो पाएगी। और उसके लिए हमें जदीद टेक्नोलॉजी में आपके पास आईओटी सेंसर्स डिवाइसेस, उनकी बदौलत और आपका जीआईएस सिस्टम, उसकी बदौलत आप इस्तेमाल करते हुए आम किसान, आम फार्मर ऐसे गैजेट्स बन गए हैं जो बनाए जा रहे हैं एआई बेस्ड, टेक्नोलॉजी बेस्ड, जो किसान को ये बताते हैं कि आपकी फसल को इस वक्त पानी की ज़रूरत है या नहीं है, और अगर है तो कितनी है, और इस वक्त आप जो स्प्रे करने जा रहे हैं आया ये कहीं आप ज़्यादा स्प्रे तो नहीं कर पा रहे, और उस स्प्रे की बदौलत आप अपने जो पेस्ट, जो डिजीज़ हैं, उनके साथ साथ जो दोस्त कीड़े हैं कहीं उन्हें तो नहीं ख़त्म करने जा रहे, और उससे माहौलियाती जो आलूदगी है उस पर भी कंट्रोल किया जा सकता है। क्योंकि जब बेजा और गैर मुतनासिब इस्तेमाल ज़री अद्वियात का और ज़री खादों का करने से आपकी जो फसलात हैं, जो आपकी पैदावार है वो बढ़ने की बजाय मज़ीद कम हो सकती है, और इसके साथ साथ इसके इंसानी माहौलियाती आलूदगी वो भी बहुत बड़ा असरअंदाज करती है सोसाइटी पे, माशरे पे। तो हमारा जो बेसिक ऑब्जेक्टिव है इस बात करने का वो ये है कि हम आज की लेटेस्ट स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी एआई को यूज़ करते हुए अपने जो बाकायदा तौर पर जो एग्रीकल्चर जो एक इंडस्ट्री है इसमें हम कंप्यूटर साइंस एआई को इस्तेमाल करें, और आपके डिफरेंट पानी का वाटर सेंसर्स हैं, पीएच सेंसर्स हैं, डिफरेंट आपके सॉइल साल्ट सेंसर्स हैं, आपके और डिफरेंट जो ह्यूमिडिटी, वेदर क्लाइमेट्स को मेजर करने के लिए ये सारे हैं, और जो आपकी ग्रीन हाउस गैसेज हैं उनके लिए हैं, ताकि हम अपने एक सिस्टम की बेहतर से बेहतर सस्टेनेबिलिटी कर सकें, और जिससे हमारा मुआशरा, हमारी जो आने वाली नस्लें वो इस जो एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री की बदौलत हमारी इन वो खुशहाल हो जाएं, और टेक्नोलॉजी के साथ साथ जो हमारी एक्सपोर्ट भी बढ़ जाए। जब एक्सपोर्ट बढ़ेगी तो मुल्क खुशहाल होगा, मुल्क खुशहाल होगा तो पाकिस्तान हर तरफ लहलहाते खेत नज़र आएंगे, और उसके लिए मैं ये समझता हूँ
کہ ہمیں ٹیکنالوجی کی طرف آنا چاہیے، اور جو آہستہ آہستہ ہمارا کسان فارمر ہے انہیں ان چیزوں کی استعمال کرنا چاہیے۔ آج کل بہت سی ویدر ایپس موجود ہیں جو آپ کو ویدر کے بارے میں، کلائمیٹ کے بارے میں، بارشوں کے بارے میں اپڈیٹ دیتے ہیں، جس کی بدولت کسان باخبر رہتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈفرینٹ آپ کے جو ڈیزیزز ہیں، جو ہیومنس کے فصلات، جو انسان جن چیزوں سے پریشان تھا، اب اسے پہلے ہی پتہ چل سکتا ہے کہ اس فصل پہ کون سی بیماری آنے والی ہے اور کتنی بیماری آئے گی۔ اور اس سلسلے میں ہمارے انسٹیٹیوٹ نے بہت سے ایسے کئی پروجیکٹس چھوٹے اور بڑے کیے ہیں جن کی بدولت ہمارا جو ایک اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشنز ہمارے کھیتوں میں گراؤنڈ پہ نظر آ رہی ہے فارمرز کے پاس۔ اس سلسلے میں ہمارے پاس ایک لاسٹ ایئر ہمارا سکسیسفلی ایک پروجیکٹ کمپلیٹ ہوا جو برٹش کونسل کے تعاون سے تھا، اور UK اور پلیماؤتھ یونیورسٹی اور نارتھمبریا یونیورسٹی اس میں ہمارے ساتھ تھیں، اور ایز اے PI میں نے اس میں کام کیا۔ وہ بیسیکلی سسٹینیبل کاٹن پروڈکشن یوزنگ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس تھا، جو ہم نے CLCV جو کاٹن لیف کرل وائرس ہے، ڈیزیز ہے جو پتوں پہ کپاس پہ آتی ہے، اسے ہم نے ڈیٹیکٹ کیا ایٹ ارلی سٹیج پر، جس وقت عام نارملی جو آپ کی آنکھ ہے وہ اسے اس وقت پہچان نہیں سکتی تھی، لیکن ہم نے ان سینسرز کی بدولت، ملٹی اسپیکٹرل سینسرز کی بدولت ہم نے وہ سب چیزیں ڈیٹیکٹ کی اور اسے ارلی سٹیج پر بتا دیا کہ اس پلاٹ پر ڈیزیز کا اٹیک ہو چکا ہے، اور جو آگے جا کر مزید 20 سے 25 دن تک جو عام انسان دیکھ پائے گا، مشینوں کی بدولت، AI کی بدولت پروسیس کر کے ہم نے وہ کیا۔ ابھی ہمارا ایک اور پروجیکٹ سمارٹ ٹریپ چل رہا ہے جو ڈاکٹر عائشہ حکیم اس سے لیڈ کر رہی ہیں، ایز اے PI میں اس میں موجود ہوں۔ وہ بھی ہمارے ڈفرینٹ جو انسیکٹس ہیں جو ڈیزیز کرتے ہیں، فلائنگ انسیکٹس ہیں، ان کی مانیٹرنگ کے لیے ہے، جو فروٹ فلائی کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے، اور ڈفرینٹ آرمی والورمس کے لیے ہیں، تو وہ چیز بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ اور مزید یہ کہ ہمارے پاس ایک بہت اچھا انٹرنیشنل لیول پہ جو ریکگنائز کیا گیا پروجیکٹ، وہ بھی ہائیو کا پروجیکٹ ہے، جس کے PI ڈاکٹر ندیم اقبال صاحب ہیں، اور وہ پروجیکٹ جرمنی تک سپانسر ہوا ہے، اور وہاں گئے ہیں، اور پاکستان لیول پہ وہ پہلا پروجیکٹ ہے جو کہ پوری دنیا میں پاکستان کی طرف سے نمائندگی کی گئی ہے۔ اور وہ بیسیکلی یہ تھا کہ جو شہد کی مکھیوں میں ایک کالونی کلاپس ڈس آرڈر آتا تھا، وہ سینسرز کی بدولت ہم نے میئر کیا، اسے کوانٹیفائی کیا کہ یہ شہد کی جو مکھیاں ہیں یہ کیوں ڈسٹرب ہوتی ہیں، کیوں شہد کی چھتے میں اور جو شہد کی کمی آ رہی ہے وہ کس وجہ سے ہے، اور وہ پروجیکٹ پاکستان لیول پہ، انٹرنیشنل لیول پہ ریکگنائز کیا گیا، اور یہ بھی ایک ہمارا بڑا میجر پروجیکٹ ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سے کئی چھوٹے پروجیکٹس بھی ہیں جس میں ڈفرینٹ ڈیزیز کو آئیڈینٹیفائی کرنا، اور ڈفرینٹ سوائل کی مانیٹرنگ ہے، سوائل سینسر کی بدولت سوائل کی کوالٹی اسیسمنٹ کرنا، ڈفرینٹ واٹر کی کوالٹی اسیسمنٹ کرنا، جو اریگیشن واٹر بھی ہے، اور ہیومن کے لیے بھی جو ہم یوز کرتے ہیں واٹر وہ ہے۔ تو میں آخر میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔